बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज बाद अज़ां ऑपरेशन क्लीन अप और इस एहतजाज की ड्रॉप सीन की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तर्ज सियासत और लीडरशिप पर बहुत से सवालात उठ रहे हैं और सवालात ज्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से ही आ रहे हैं। अब से कुछ देर कबल अली मोहम्मद खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, उनकी मुबैना ऑडियो लीक मंजर आम पर आई है, जिसमें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी में ये कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि डी चौक आने का तो बानी चेयरमैन पीटीआई ने नहीं कहा था, फिर किसके कहने पर डी चौक आए। और दूसरा, जो एहतजाज की 24 नवंबर की कॉल थी, ये अलीमा खान साहबा ने क्यों दी? ये तो बैरिस्टर गौहर साहब को देनी चाहिए थी जो पार्टी के चेयरमैन है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई ने तो कहा था कि इस्लामाबाद पहुंचने का कहा था और फिर वहां पर जगह का तयन करना था। और संगजानी के हवाले से आपके इल्म है, बैरिस्टर सैफ ने जो तर्जुमान है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की, उन्होंने तो खुद कहा कि जब उनकी मुलाकात हुई थी बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब से, तो उन्होंने इस पे आमादगी का इजहार किया था। फिर बशाल यूसुफजई साहिबा जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की स्पेशल असिस्टेंट थी, उन्हें कल अपने ओहदे से फारिग कर दिया गया। उन्होंने एक चैनल इंटरव्यू में कहा था कि बुशरा बीबी की जब गाड़ी चेंज की गई तो उन्हें यह बताया गया था कि आपको दोबारा वापस डी चौक लेकर जाया जाएगा, लेकिन आपके इल्म है कि वो तो डी चौक नहीं आए, अलबत्ता वाया हरीपुर और हजारा खैबर पख्तूनख्वा चले गए। उनके हमरा अली अमीन खान गंडापुर साहब भी शामिल थे। इस इंटरव्यू के बाद उनको डी नोटिफाई कर दिया गया, स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा। एक तो इस हवाले से हम जरूर बात करेंगे कि ये जो मामला है इसका क्या अंजाम होगा। दूसरी तरफ इस सारे मामले में एक और जो बयानिया है वो भी सामने आ रहा है, वो बड़ा हसास और खतरनाक है, और वो है कि एहतजाज के दौरान जो एहतजाज करने वाले पीटीआई वर्कर्स थे उनकी हलाकतों का मामला। डिफरेंट फिगर सामने आई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद रहनुमाओं ने, 278, 100, 50, लेकिन अब 12 का नाम और जिक्र किया जा रहा है। इस हवाले से आज वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज में नाकामी के बाद अब ये लाशों की सियासत कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर फेक वीडियोस अपलोड की जा रही हैं। उन्होंने कहा रियासत कभी भी इंस्टिगेट नहीं करती, इश्तियाल नहीं दिलवाती। साथ में उनका यह भी कहना था कि कोई एक सीसीटीवी फुटेज या कोई भी फुटेज अभी तक शेयर नहीं हुई जिसमें हमें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को फायरिंग करते हुए देखा हो। अलबत्ता 4 रेंजर्स की और 2 पुलिस एहलकार इसमें जान बहक और शहीद हो चुके हैं। तो एक इस हवाले से जरूर हम बात करेंगे। फिर कुरम पे भी बात करेंगे। जिला कुरम के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा का सुलगता हुआ जिला है, उसमें 130 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, 186 अफराद जख्मी हुए हैं। अब से कुछ देर कबल डीसी कुरम ने कहा है कि वहां आरजी फायरबंदी हो गई है, एक अच्छी पेशरफ्त है। आज गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मौजूद थे कोहाट में, जो ग्रैंड जिरगा हुआ, और उनका पश्तून मशरान की रवायात के मुताबिक मामलात को आगे बढ़ाएंगे। गुज़श्ता रोज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर साहब भी कोहाट में मौजूद थे और उन्होंने भी ग्रैंड जरगे से खिताब किया था। आज अली अमीन खान गंडापुर साहब ने खैबर पख्तूनख्वा का जो सीटीडी डिपार्टमेंट है उनको फैसिलिटीज देने के हवाले से भी अपना बयान दिया और उनको तमाम तर मराद दी जाएंगी, जो कि मैं समझता हूं कि एक बड़ी अहम पेशरफ्त है। फिर फितनतुल खवारिज के खिलाफ आज खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू और खैबर में ऑपरेशन हुआ, जिसपे 8 इन खारजियों को वासिल जहन्नम किया गया। एक हमारे कैप्टन और सिपाही भी शहीद हुए हैं। इन मामलात पे गुफ्तगू करेंगे। वी हैव अ वेरी जिसे कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव पैनल, उनका तारुफ आपसे करा देता। हमें ज्वाइन किया है शौकत यूसुफजई साहब ने, आप सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्काइप वीडियो लिंक पर, सर आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है समर हारून बिलोर साहबा ने, आप सीनियर रहनुमा है अवामी नेशनल पार्टी की इस्लामाबाद स्टूडियो से, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है अली गौर बलोच साहब ने, आप मेंबर कौमी असम्बली रह चुके हैं PMLN के टेलीफोन लाइन पर, सीनियर रहनुमा नून लीग के, आपका बहुत शुक्रिया। और मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद स्टूडियोज में। चारों मौजूद में उनका बहुत बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफजई साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा। आपने सर सबसे पहले ये बात की थी कि हमें जब डी चौक के बजाय संगजानी का कहा गया था, वहां क्यों कर नहीं ठहराव किया गया? एहतजाज आपका राइट है, अब वहां से मुतालबात करते, मुज़ाकरात भी हो सकते थे। अली मोहम्मद खान साहब जो बड़े सीनियर रहनुमा हैं, उनकी मुबैना ऑडियो लीक सामने आई है और वो मेरे ख्याल में इन्हीं खतूत पे बात कर रहे हैं जिसपे आपने बात की थी पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी में। फिर मिसाल यूसुफजई का भी मैंने जिक्र किया। आप समझते हैं कि जो पीटीआई को जो स्ट्रेटेजी उसको अब मौजूदा हालात में नजरसानी करके दोबारा इस तरह की धरना सियासत में नहीं आना चाहिए?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں دھرنا احتجاج یہ تو ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے اور گورنمنٹ وہ حق تسلیم کرتی ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں فسطائیت کی گورنمنٹ ہے، یہ بالکل کوئی چیز برداشت نہیں کر رہی ہے، مخالفین کو تو بالکل برداشت نہیں کر رہی ہے، اور وہ جو ہمارے اندرونی معاملات تھے اس کو اب اچھالنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اس بات سے کہ کم از کم ڈی چوک میں جو کچھ ہوا اس کو لوگ بھول جائیں. یہ لوگ بھولنے والے نہیں ہیں. ڈی چوک میں جو کچھ ہوا، فائرنگ ہوئی ہے، ساری دنیا مان رہی ہے، جرنلسٹ مان رہے ہیں اور ادارے مان رہے ہیں کہ جی فائرنگ ہوئی ہے، لوگ اس میں ہلاک ہوئے ہیں. ٹھیک ہے 100 نہیں ہوں گے، 200 نہیں ہوں گے، لیکن لوگ تو ہلاک ہوئے ہیں نا. ایک بھی ہلاک ہوا ہے، جاں باک ہوا ہے یا شہید ہوا ہے تو اس جی میں جی مطلب آپ اس کو کچھ نہیں سمجھتے ہیں. نہیں مطلب بہت کیا بڑی بات ہے. کس نے یہ حق دیا تھا کہ آپ پرامن مظاہرین کے اوپر فائرنگ کریں؟ کس نے حق دیا تھا؟ کس نے حکم دیا تھا؟ یہ ساری تحقیقات ہونی چاہیے اور جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ بنایا جائے اور اس کی تحقیقات ہوں، کیونکہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو دیوار سے لگانے کی پوری کوشش ہوئی اور پھر اس کے بعد شادیانے بجائے گئے. ہر وفاقی وزیر جو ہے وہ آ کے کل نیکسٹ ڈے کہتے رہے کہ جی دیکھیں یہ تو ہم نے تو ان کا صفایا کر دیا. تو یہ اپنے عوام کو فتح کرنے کا جو جشن یہ منا رہے ہیں، میرے خیال سے یہ افسوسناک ہے. ٹھیک. دوسری جو آپ نے بات کی کہ پارٹی کے اندر کیا ہوا، دیکھیے حکمت عملی کبھی کامیاب ہوتی ہے، کبھی ناکام ہوتی ہے، کبھی معتدل رہتی ہے، لیکن یہ تو ہماری ذاتی رائے ہے. اب پارٹی کا فیصلہ کیا تھا کیا نہیں تھا یہ تو ایک الگ بحث ہے. یہ تو میری لیکن ذاتی سر رائے آپ تھی. نے اور ٹیلی ویژن انٹرویوز میں پبلکلی یہ بات کی نا، آپ کی بات تو صحیح ہے، جی انٹرنل میں یہ میٹر ہے، عرض لیکن کر آپ رہا نے ہوں نا، پبلک کیا نا میں اس بالکل بات کہہ کو. رہا ہوں، میں اسی پہ آ رہا ہوں. جی میری ذاتی رائے تھی کہ ہمیں بہت سارے مراحل کے اوپر مشاورت کرنی چاہیے تھی، کیونکہ ہم جب پشاور سے لوگ روانہ ہوئے اسلام آباد تک، اس میں کم از کم ہمیں 2 دن 3 دن لگے. جی تو اس دوران آپ دیکھیں کہ ہماری جو تحریک تھی اس سے 2 دن پہلے ہی حکومت نے پورا پاکستان بند کر دیا تھا اور لوگ پریشان تھے. یعنی آپ دیکھیں کوئی پنجاب سے کوئی نہیں نکلا لیکن پنجاب بند تھا اور اتنا خوف کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی. 245 بھی لگایا، دفعہ 104، پھر بھی لوگ نکلے اور بہت زیادہ نکلے. تو اب یہ تھا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا. بحیثیت ایک پارٹی پولیٹیکل ورکر کے ہمیں بہترین موقع تھا کہ ہم اٹیک پل پر بیٹھ جاتے. میری ذاتی رائے تھی. مجھے نہیں پتا تھا کہ خان صاحب نے کیا کہا تھا نہیں کہا تھا، لیکن چونکہ اس وقت مرکزی لیڈر موجود نہیں تھی، کیونکہ اناؤنسمنٹ ہو گیا تھا کہ 24 کو آپ نے اسلام آباد جانا ہے، تو راستے میں رکنے کا تو کوئی وہ تھا نہیں کہ ہم. لیکن میری رائے تھی، اس رائے کو اہمیت اس لیے نہیں دی گئی کہ کوئی بڑا لیڈر وہاں تھا نہیں. چھوٹے جو تھرڈ ریٹ کے جو میری طرح وہ تھے، وہ ہم آپس میں کافی بحث مباحثہ کرتے رہے اور خواہش تھی کہ کسی کنٹینر کو ہاتھ نہ لگایا جائے، ادھر ہی رہا جائے. اچھا. لیکن کوئی سینئر لیڈرشپ وہاں موجود نہیں تھی، لہٰذا سب نے اسلام آباد ہی پہنچنا تھا، حکم یہی تھا، تو وہاں سے روانہ ہوئے. علی لیکن امین بعد میں گنڈاپور پتہ صاحب چلا نہیں تھے سر؟ علی امین گنڈاپور صاحب تو قافلے کی قیادت کر رہے تھے نا، وہ تو پشاور میں ہی تھے نا. وہ کر رہے تھے، لیکن فیصلہ تو دیکھیں نا، فیصلہ تو پارٹی نے کرنا تھا نا، وہ تو ایک صوبائی صدر ہے نا. اچھا. یہاں تو دیکھیں نا، یہاں تو پنجاب سے، سندھ سے، بلوچستان سے، خیبر پختونخوا سے، آزاد کشمیر سے اور گلگت بلتستان سے سارے لوگ آئے تھے. کوئی ایک وہ نہیں تھا کہ علی امین گنڈاپور نے تو صرف یہ تھا ٹھیک. کہ قافلے کو لیڈ کیا، صحیح. لیکن جو فیصلہ کرنا تھا وہ تو پارٹی نے کرنا تھا. علی امین گنڈاپور نے تو فیصلہ نہیں کرنا تھا. ٹھیک. وہ تو چلے گئے، انہوں نے تو سب چیزیں دیکھی، جگہ جگہ شیلنگ، جگہ جگہ وہ سب کچھ برداشت کیا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں پارٹی کی جو لیڈرشپ تھی ان کو ہم نے بالکل آڑے ہاتھوں لیا اور میں نے تو کھل کر کہا، اور بہت سارے لوگوں نے اس کو وہ کہا کہ جی بالکل یہ بات تھی کہ سینئر لیڈرشپ کہاں تھی، کیوں غائب رہی، کیوں اتنا خوف تھا ان کو. تو یہ ساری چیزیں تھی، لیکن وہ ہمارے پارٹی کے جو اندرونی معاملات تھے اس میں ہم اور بھی ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. یہ جمہوری پارٹی ہے، جمہوریت کے اندر ہم کھل کر اپنے ٹھیک ہے. اظہار رائے دیتے ہیں اور میں تو دیتا ہوں، میں کسی چیز کی پرواہ تو یعنی نہیں آپ کرتا. کی تو یہ بات ہے اور کہ آئی اپریشیٹ یو کہ آپ کینڈیڈیٹ بات کرتے ہیں. ذرا میرے ساتھ رہے گا علی گور بلوچ صاحب. سر شوکت یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن جو ہے یا جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے تاکہ معلوم ہو سکے جو ان کا کلیم، اور ان سے میں ایگری کرتا ہوں کہ ایک جان بھی جائے تو وہ بہت زیادہ ہے، مطلب نہیں ہونا چاہیے ایسا، لیکن وہ 12 کا فگر دے رہے ہیں. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کیا کہیں گے علی گور بلوچ صاحب؟ جوڈیشل انکوائری کی بات کی جا رہی ہے، ویسے عمر ایوب صاحب نے بھی مطالبہ کیا جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بنیادی طور پر بات یہ ہے
کہ جتنے بھی واقعات جس طرح پہلے 9 مئی کے واقعات ہوئے، جس طرح سے جودا کے مجسموں کو توڑا گیا، کورٹ کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائی گئی، پشاور کا ریڈیو اسٹیشن چلا دیا گیا، جی میاں والی اور اس کی جو ترتیبات تھی اس پر حملہ کیا گیا، حتیٰ کہ ایک بڑی طویل فہرست ہے، میں معلم کے جہاز کو آگ لگا دی، موٹر بیس کے ٹرین کو آگ لگا دی، اس سے پہلے دھرنوں پہ آ جائے، دھرنوں کے دوران پی ٹی وی پر حملہ کیا گیا، قومی اسمبلی کے جنگلے توڑے گئے، امپائر کی انگلی کی باتیں کی گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بھی پی ٹی آئی نے احتجاج کیا انہوں نے ہمیشہ لاشوں کی اچھا پر اب بھی جو 12 لوگوں کی بات کرتے ہیں یہ لاشوں کی بات کرتے ہیں کہ ہم نے جناب اتنے بندے مار گئے اتنے بندے مار گئے. وہ گولیوں کے خول کدھر ہیں یا وہ گولیاں کدھر ہیں جو ان لوگوں کو وہ اس کا ثبوت کدھر ہے, اس کے پاس پوسٹ مارٹم رپورٹس کدھر ہے. پاکستان میں روز واقعات ہوتے ہیں, کافی لوگ فوت ہوتے ہیں. تو وہ میں ایک دن طارق صاحب کا بھی بیان دیکھ رہا تھا کہ بھائی جہاں پر کچھ فوت ہو جاتی ہے یہ لوگ کہتے ہیں یہ تو ہمارا وہ بندہ ہے کچھ نام یہ حکومت نے مار لیا اور بولتے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ملک میں اگر افرا تفری پھیلانی ہے تو یہ بیانیاں بنا. جس طرح سے آپ نیتے لوگوں کو ابھی یوسف زئی صاحب فرما رہے تھے, علی امین گنڈا پور اور خود بشرا بی بی جو ہے وہ قیادت کر رہی تھی بالکل, اور وہ مطلب ہے کہ ان کو حکومت کی طرف سے آفر آئی, پورے میڈیا پہ چلتا رہا کہ آپ کو کوئی ایک جگہ متعین کر دیتے. ہو سکتا ہے سنجانی نہ کہتے تو اسلام آباد کے اندر مولانا صاحب نے جلسہ کیا تھا اور جگہ ڈسکس ہو سکتا ہے کہیں اور ان کو ملتا. آج بھی یہ پرامن سیاست کی بات نہیں کرتے. آج بھی مجھے بتائیں کل جو ان کے چیف منسٹر انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جی اسلحہ ساتھ لے کر آئیں گے, گولی کا جواب گولی سے. ہاں وہ میں پوچھوں گا, وہ آپ نے کہا جو کل خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے خطاب کیا کے پی اسمبلی میں. خطاب کیا, دیکھیں جو ہمارے ساتھ لیا ہے لاکھ اختلاف سے 47 وزیر اعلیٰ ہیں, کیا وہ ان کے جو 47 وزیر اعلیٰ ہیں وہ اپنے صوبائی سارے ظاہر ہے ان کی ہر دوسرے صوبے میں کوئی نہ کوئی مخالف پارٹی کی حکومت ہے, تو وہ سارے کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے دلی پر پولیس ساتھ لے کر, سرکاری ملازمین لے کر, غلیلیں لے کر, اسلحہ لے کر اور پیٹرول بم لے کر اور مطلب ہے یہ چیزیں ساری لے کر وہ کبھی اپنے وفاق کے اوپر یا کیپٹل کے اوپر حملہ آور ہوئے. اختلاف رائے ہونا ایک الگ بات ہے, سیاسی اختلاف ہونا ایک الگ بات ہے. آپ کا ان کا مقصد صرف یہ. اور مجھے بتائیں جس بشرا بی بی نے کہا کہ میں جو ہے وہ مطلب ہے کہ جب تک بانی پی ٹی آئی نہیں آئیں گے میں نہیں جاؤں گی, اور کوئی ایک کارکن آپ بھی نہ جائیں, اور خود سب سے پہلے امین گنڈا پور بلٹ پروف گاڑی میں بیٹھ کر خود بیٹھ کے موقع سے چلے گئے, اور وہی جو 9 مئی کے واقعات میں ہوا تھا لوگوں کے بچوں کو جو ہے وہ ادھر تنا چھوڑا, ظاہر ہے ان کو چیلنج بھی فیس کرنی پڑی. ظاہر ہے ریاست نے تو علی بھائی دوبارہ لوٹ کے تو آپ نے اہم نکات اٹھائے, اس کا میں جواب لیتا ہوں. میں چاہوں گا سمر بلور صاحب موجود ہیں, ان کا بھی تعلق خیبر پختونخوا سے, ان کا نقطہ نظر بھی لے لیں. سمر کیا کہیں گے؟ آپ نے شوکت یوسف زئی صاحب نے کہا ہمارا انٹرنل معاملہ ہے وہ تو بات کرتے ہیں وہ ہم کریں گے, لیکن ڈی چوک پہ ہم آئے اور وہ کہہ رہے ہیں ہم جوڈیشل انکوائری چاہتے ہیں. علی گور بلور صاحب کا کہنا ہے کہ پرامن نہیں تھے, ان کے پاس غلیلیں تھی, AK-47 تھے اور گرینیڈ ٹیئر شیلز تھے. کیا کہیں گی آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل شوکت یوسف زئی صاحب نے جوڈیشل انکوائری مانگی ہے, ہم ایز اے پارٹی ان کو سپورٹ کریں گے, لیکن پھر جوڈیشل انکوائری میں ایک پراپر دائرہ انویسٹیگیٹو چیزوں کا ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو یہ دائرہ ہونا چاہیے کہ ہر 10-12 دن کے بعد پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف کیوں رخ کرتی ہے, اور جب بھی یہاں پہ کوئی فورن ڈگنیٹری آتا ہے تو بالخصوص ان دنوں میں ہی یہ اپنا دھرنا یا سٹن کیوں کرتی ہے. پھر جو حکومت ہے, میں حکومت کی یہاں پہ ریپریزنٹیٹیو نہیں ہوں, لیکن حکومت کا مجھ جیسے انسان کو جس کا دھرنے میں نہ شرکت کا ارادہ تھا نہ میرا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا تھا, 2 دنوں پہلے سے مجھے پتا تھا کہ ان کو آلٹرنیٹیو سپیسز پرووائڈ کر دی گئی ہیں, سنگجانی یا کوئی مویشی منڈی یا اسلام آباد کے آؤٹ سکرٹس پہ, جو بڑی جگہ ہے جہاں پہ اس سے پہلے پولیٹیکل پارٹیز نے دھرنے دیے ہیں. یہ ان آلٹرنیٹ جگہوں پہ کیوں نہیں گئے؟ یہ آ کے کیا ان غیر ملکی جو ہمارے بیلاروس کے پریزیڈنٹ آئے ہوئے تھے, اس سے پہلے جب ان کی کوشش تھی, جب SCO ہو رہی تھی, مطلب whenever there is a foreign dignitary
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन दिनों में इस्लामाबाद का रुख करती है। फिर इस जुडिशल इंक्वायरी में ये भी होना चाहिए, अभी शौकत यूसुफजई साहब मेरे भाई हैं, मैं इनकी राय का बहुत एहतराम करती हूँ, लेकिन कितने कैजुअल अंदाज में उन्होंने कहा है कि जी 200 नहीं होंगे तो 100 होंगे, 100 नहीं होंगे तो कुछ होंगे। एक लाश भी गिरना बहुत बड़ा सानेहा है, एक वर्कर की मौत भी बहुत बड़ा सानेहा है। उस वर्कर का पीछे ख़ानदान होता है, उसके बच्चे होंगे, उसके वालिदैन होंगे, उसकी बीवी होगी, तो उनको इस तरह बेयार व मददगार इनकी लीडरशिप ने इस्लामाबाद की सड़कों पे छोड़ दिया। ना उनके पास कोई गाइडेंस थी, ना उनके पास कोई रास्ता था। अभी भी कहते हैं कि पुलिस की तहलील में ऑलमोस्ट 1100 लोग हैं, जो आईजी इस्लामाबाद ने फिगर्स शेयर किए हुए हैं। इसमें उनके जो 93 MPAs हैं, इनके बेशतर सेनेटर्स, MNAs, रिजर्व सीट पे ख्वाहिशमंद इनकी ख़वातीन, फॉर्म 45 के इनके जो सो कॉल्ड विनर्स हैं, वो भी एक जत्था है इनके पास। ये सारे लोग कहाँ थे? उनमें से एक बंदा भी नहीं पकड़ा गया, किसी को एक खरोश भी नहीं आई कि पिम्स और पॉलीक्लिनिक में जहाँ पे ये रोज़ फिर रहे हैं और जिस किस्म की हैरत अंगेज़ बातें व्हाट्सएप पे निकल रही हैं या सोशल मीडिया पे निकल रही हैं। आज मैंने ये पढ़ा कि जी इस्लामाबाद में 400 लाशें थी जिनको केमिकल डाल के डिसइंटीग्रेट कर दिया गया है। अब देखिए, आप अवाम में एक हैजान फैला रहे हैं और इस पार्टी का मकसद बड़ा क्लियर है, ये चाहती है कि अवाम को किसी न किसी तरीके से अफवाज पाकिस्तान के साथ लड़ा दे। मैं इदारे भी नहीं कहूँगी क्योंकि ये डायरेक्ट एक इदारे को टारगेट कर रहे हैं। कभी रूमर आता है खान साहब अडियाला में नहीं हैं, फिर वो होते हैं, फिर वो बखैरियत नहीं हैं, फिर वो खैरियत से होते हैं। अल्लाह उनको खैरियत से ही रखे, आमीन। हम उनके लिए कोई इल विल नहीं हार्बर करते। लेकिन इनकी पार्टी जिस तरीके का एक प्लान प्रोपेगेंडा चला रही है, जिस तरीके की मिस इन्फॉर्मेशन चला रही है, तो फिर वो दे शुड ऑल्सो बी ब्रॉट टू अकाउंट कि ये कौन मास्टरमाइंड है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो ये डिसइंफॉर्मेशन फैल रही है उसमें कौन मास्टरमाइंड है, ये धरने कॉल हो रहे हैं वो कौन वो कर रहा है। और अली अमीन साहब, ये दूसरी दफ़ा है कि इस दफ़ा तो बीबी को साथ लेके गए और बीबी किसी मतलब उनकी वीडियोज़ आई हैं 2-3 कि वो आराम से उनके साथ गाड़ी में बैठ के गाड़ी बदल के निकली। ये कैसे सारे नाके तोड़ते हुए और बहुत सारे ज़िलों से होते होते सेफली खैबर पुख्तूनख्वा पहुंच जाते हैं। ये मैं इनसे पूछता हूँ, मैं जनरल साहब आपका जानना चाहूँगा, अफवाज पाकिस्तान ज़ाहिर बात उनका अपना एक किरदार है। हमने आज भी बात की, बन्नू में, ज़िला खैबर में ऑपरेशंस हो रहे हैं, कुरम में भी। आज भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा साहब कहते हैं कि हम FC की रिक्वेस्ट करेंगे कि वहाँ पर पुट इन की जाए कुरम में, ताकि ये तो आर्जी फायरबंदी है। मैडम ने भी कहा आर्टिकल 245 के तहत अफवाज पाकिस्तान को रेड जोन के भी हवाले किया गया था। क्या कहेंगे इस सारे मामलात के हवाले से? जी, फिर मैं शौकत साहब से इसका जवाब लूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवार साहब, पहले तो थैंक यू फॉर द इनवाइट। देखिए, सबसे पहले तो मैं जो भी जहाँ पे शहादतें हुई हैं, चाहे रेंजर्स की हुई हैं, पुलिस की हुई हैं, या चूँकि करेक्ट फिगर नहीं है, जो भी सिविलियंस या वर्कर्स भी अगर कोई फौत हुए हैं, शहीद हुए हैं, तो ये पाकिस्तान के लिए बड़े गम की घड़ी है। जी देखिए, इससे स्टेट कमज़ोर हुई है। ये स्टेट जो है, ये किसी पार्टी की, किसी ग्रोह की, किसी इदारे की कोई अकेली जिम्मेदारी या विरासत नहीं है, ये हम सब की स्टेट है। हमने इसी में सियासत करनी है, हमने इसी में अपनी सिक्योरिटी करनी है, हमने इसी के अंदर अपने परसूट्स करने हैं, अपने पॉलिटिकल सोशल ऑब्जेक्टिव्स के। और बैसियत पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी दुखी है। देखिए, इस वक्त जो फैक्ट्स और फिगर्स हैं, इनकी प्योरिटी या इंफॉर्मेशन की प्योरिटी इज़ ऑलवेज इन ग्रे नाउ। उसको इतना ग्रे कर दिया जाता है और अपना अपना मर्जी का नैरेटिव हर तरफ निकालने की कोशिश की जाती है, जिससे एक आम पाकिस्तानी, एक आम शहरी बहुत कंफ्यूज हो रहा है। और उसका जो, माय अपॉलॉजीज टू से दिस, कि उसका जो एक स्टेट के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है, वो स्ट्रेस में आ रहा है। वो कहता है यार, मैं स्टेट के साथ कॉन्ट्रैक्ट में हूँ, मैं इसके एक आइन में रहना चाहता हूँ, मैं सब कुछ करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी लीडरशिप या मेरे जो पॉलिटिकल सोशल मेरे जो फाइबर है, उसको कमज़ोर किया जा रहा है। अब जहाँ तक सिक्योरिटी का ताल्लुक है, देखिए, अफवाज पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान के मातहत काम करती है। हमें सबसे पहले तो बसीयत पाकिस्तानी ये समझने की ज़रूरत है अनवार साहब, कि पाकिस्तान इस वक्त प्रॉक्सी वॉर और स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के मिक्स का ऑब्जेक्टिव हुआ है, जिसके अंदर हमारे अगर अपने भी लोग उसमें शामिल हो गए किसी भी फॉर्म में, और अब इतना बड़ा हजूम यहाँ पर आया है, ठीक है, मैं उनकी पॉलिटिकल राइट्स को रिस्पेक्ट की निगाह से देखता हूँ, लेकिन दैट हैज़ टू बी विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन।
اب وہاں پہ کیا معلوم کہ اس گروپ کے اندر کتنے غیر قانونی یا غیر پاکستانی لوگ شامل ہو. خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ ہمارے چیف منسٹر صاحب خیبر پختونخوا کے یہاں پہ موجود تھے, ان کو کوئی نقصان ہو جاتا, کوئی تخریب کار, کوئی پاکستان کا دشمن کوئی ایسا ایکشن کر دیتا, تو اب دیکھ لیں کہ آج اسٹیٹ کہاں پہ کھڑی ہوتی ہے. اور کوئی جو عام لاش بھی گری ہے, دیکھیں ہر پاکستانی کی جان کی حفاظت ہمارا فرض بھی ہے ہمارے اسٹیٹ کا, لیکن اس کا آنسر دینا بھی ہماری اسٹیٹ کا فرض ہے. تو میں تو سب کو کہوں گا کہ خدارا اسٹریٹجک پاز دیجئے اپنی اپنی پرسوٹس کو. اس وقت پاکستان کی بات کیجئے, پاکستان سیکیور ہوگا تو ہم, اور دیکھیں پارٹیز کے اندر بھی ایک جمہوریت کا ہونا بہت ضروری ہے. جب لیڈر لیس کراؤڈ ہو جائے گا تو اسٹیٹ ول سفر. یہ میں آپ کو شوکت صاحب بڑا اہم نکتہ اٹھایا کہ جب لیڈر لیس کراؤڈ ہو جاتا ہے تو پھر سفر کرتے ہیں. آپ کے ورکرز کو بھگتنا پڑا کیونکہ آپ کی ٹاپ لیڈرشپ وہاں موجود نہیں تھی, جو کہ سمر صاحب نے نکتہ اٹھایا کہ ماشاءاللہ ایم پی ایز ہیں, ایم این ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, وہ کہاں پر تھے. قافلوں میں تو ہم نے دیکھا لیکن ڈی چوک پہ ہمیں کوئی نظر نہیں آیا. علی امین گنڈاپور صاحب بھی پیچھے کلثوم جو چوک ہے وہاں پر تھے, بشرا بی بی وہاں پر تھی, باقی تو شیر افضل مروت صاحب ہمیں نہیں نظر آئے. تو یہ ہمیں صحافیوں نے بھی بتایا. جوڈیشل انکوائری میں آپ وہ پھر کہتی ہیں تمام معاملات کو رکھا جانا چاہیے, کیا کہیں گے, اسٹریٹجک پاز کی ضرورت ہے ہمیں؟ دیکھیں انوار بھائی, جہاں تک آپ نے لیڈرشپ کی بات کی نا, تو لیڈرشپ میں رات میری مرکزی لیڈرشپ سے تھی. ایم پی ایز ایم این اے بہت سارے تھے, عاطف خان بھی تھے, جنید خان کو بھی دیکھا گیا, اس طرح مروت کو بھی دیکھا گیا. وہ تو بہت سارے, جو میں لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں نا, وہ جو عہدیدار ہیں جو فیصلہ سازی میں اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. بیرسٹر گور کی آپ نے بات کی تھی, سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات کی. ہاں جی, دیکھیں جو بھی پی ایم ایل این کے جو لوگ آتے ہیں ٹی وی کے اوپر, وہ 9 مئی سے شروع کرتے ہیں. حالانکہ 9 مئی کی مذمت پہلی دفعہ میں سب سے پہلے میں نے کی بھی تھی, اور 9 مئی کو میرے کپڑے بھی پھٹے تھے. 9 مئی کو میں سب سے پرامیننٹ رہا کہ بھئی جو بھی کوئی غلط کام کر رہا تھا تو میں اس کو منع کرتا تھا. اور اسی طرح ہمارے لیڈروں نے بھی 9 مئی کی مذمت کی ہے. لیکن بات 24 نومبر کی 26 نومبر کی جائے, جس میں گولیاں چلی. گولیاں کس نے چلائی, کیوں چلی؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں چلی ہے تو آپ کہہ دیں کہ جی ایک گولی بھی نہیں چلی ہے. اگر چلی ہے تو گولی کیوں چلائی گئی, کس کے حکم پہ چلائی گئی؟ یہ اس بات کو نظر انداز نہیں کر سکتا. آپ بیانیہ کچھ بھی بنا لیں, لیکن رات کے اندھیرے میں کارروائی ہوئی اور صبح جو ہے نا ہر چیز صاف ہوئی, اور خود انہوں نے کہا کہ ہم نے صفائی کر دی ہے, ہم نے سب کچھ صاف کر دیا. یہ ان کے الفاظ تھے. تو دیکھیں اب جو ہمیشہ ایک سازشی بیان یہ بنایا جاتا ہے کہ تحریک انصاف فوج کے خلاف ہے. بھئی اگر ہم فوج کے خلاف ہو گئے تو پھر ملک کیسے چلے گا؟ یہ فوج تو ہم سب کی فوج ہے, اس کو آپ کیوں سیاست میں لا رہے ہیں؟ تو یہ ہم نے تو کبھی فوج کے خلاف بات نہیں کی ہے. تو فوج کو بالکل اس چیز سے نہیں لانا چاہیے. اگر آپ وہاں سے بیٹھ کے دھمکیاں دیں گے, گورنر لگا دیں گے, اگر آپ بیٹھ کے یہ کہیں گے کہ جی ہم پی ٹی آئی پہ بین لگا دیں گے, تو پھر کیا یہاں سے آپ کو اپوزیشن والے, ہم تو اپوزیشن میں ہیں نا, تو کیا آپ کو پھول بھیجیں ان کو؟ تو سر وہ علی گور بلوچ صاحب نے کہا کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے بھی کہا کہ ہم پھر زیادہ تیاری کے ساتھ آئیں گے اور دوبارہ آئیں گے اسلام آباد, گولی کا جواب گولی سے دیں گے. سر یہ بھی تو ٹٹ فار ٹیٹ ہے نا. یہ تو دیکھیں نہ کوئی گولی کا جواب گولی سے دے سکتا ہے. یہ کوئی بنانا ریپبلکن نہیں ہے, ہم سارے پولیٹیکل لوگ ہیں. لیکن جب وہاں سے وفاقی وزیر جیسا بندہ, اتنا امپورٹنٹ بندہ, اگر یہ کہے گا کہ دیکھیں کیسے بھاگے, تو بھائی کوئی بارش تو نہیں تھی کہ بارش سے طوفان سے بھاگے نا, گولیاں برسائی گئی نا. تو کسی پولیٹیکل ورکر کو گولیوں کے لیے ہم نے تیار کر کے لائے تھے, کہ آپ گولیاں برسائیں گے اور ہم وہاں کھڑے رہیں گے. تو یہ جو بات ہے نا, اس کے اوپر لوگ ظاہر اشتعال آتا ہے, جوابی الفاظ کی گولی. یہ تو اعصاب کی جنگ ہے نا, اعصاب سے اوپر کوئی اور جنگ نہیں ہو سکتی ہے, نہ کرنی چاہیے. لیکن شوکت بھائی آپ لوگوں نے بھی تو سر بکفن تحریک کی بات کی تھی نا گنڈاپور صاحب نے, اور کہا تھا کہ اگر ہم زندہ واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھ لیے جائیں. سر یہ تو آپ نے سنا ہوگا, اشتعال تو آیا تھا نا پہلے, آپ لوگوں نے کہا سر بکفن تحریک شروع کریں گے. میری بات سنیں, دیکھیں انوار بھائی آپ دونوں کی چلا لیں نا. پھر انہوں نے جو کہا تھا کہ آپ اٹک پار کر کے دکھائیں, ہاں تو کیا اسلام آباد, جب میرے بھائی نے کہا کہ اسلام آباد کیوں آتے ہیں, میڈم نے کہا اسلام آباد کیوں آتے ہیں, تو کیا کدھر جائیں ہم, لاہور چلے جائیں؟ نہیں, اسلام آباد نہ ڈی چوک نہیں, میڈم کہہ رہی, میں نے کہا اسلام آباد میں ڈی چوک کیوں آتے ہیں. اسلام آباد ہم سب کا ہے, اس لیے کہ پارلیمنٹ ہاؤس وہاں ہے. ہم تو دیکھیں نا عوامی نمائندگی جہاں ہوتی ہے وہاں جاتے ہیں نا. عوام اپنی فریاد کس کے پاس لے کے جائیں؟ ہم اپنی فریاد تو عوامی نمائندوں کے پاس ہی لے کے جائیں گے نا آگے. لیکن بدقسمتی سے ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ عوامی نمائندے نہیں ہیں, یہ تو کسی اور چیز کی نمائندگی کر رہے ہیں. ہمیں پتا ہوتا ہے کہ یہ عوام کے نمائندے یہ نہیں ہیں. اور بدقسمتی سے 17 سیٹیں تھی نا ان کی, باقی تو مانگے تانگے ملی ہے ان کو, حکومت بنا لی ہے. تو میرے خیال سے یہ اگر ماڈل ٹاؤن کے واقعے کے بعد ان کا احتساب ہو جاتا تو وہاں بھی شہباز شریف تھا, یہاں بھی شہباز شریف تھا, تو یہ اس طرح کے واقعات نہ ہوتے.
میں دیکھیں پولیٹیکل ورکر ہیں, پولیٹیکل باتیں ہونی چاہیے. یہ کہنا کہ 100 تو نہیں ہے بھائی, 200 نہیں ہے, ٹھیک ہے, دیکھیں ایک بندہ بھی اگر ہے نا ہمارا ورکر یا رینجر یا پولیس, تو میرے خیال سے جاتی ہے, ہمیں اس کی مذمت کرنی چاہیے. کیونکہ اگر رینجرز کے بندہ مرے وہ ہمارا بھائی بچہ ہے, پولیس ٹھیک. والا ہے غریب ہے, بھائی بچہ ہے ہمارا, ورکر ہے, یہ اس کو کیوں تفریح دے رہے ہیں؟ ہم پاکستانی نہیں ہیں سارے. یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ یہ خیبر پختونخوا سے جتا آیا تھا؟ بھئی یہ آپ جو لفظ استعمال کر رہے ہیں اس پہ آپ سوچیں. ہاں یہ اسی طرح مشرقی پاکستان کو ٹارگٹ کیا گیا تھا نا. جی جی کہ جب آپ کو یہاں سے آپ کو ووٹ نہیں مل رہا تو آپ اس کو دیوار سے نہ لگائیں, یہ میں لوگوں سر کو سزا نہ دیں اس طرح. ہاں شوکت صاحب, یہ میں ذرا علی گور سے پوچھتا ہوں, یہ جو آپ نے الفاظ کے چناؤ کی بات کی, علی گور بلوچ صاحب سر یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا سے جھتا آ رہا ہے, اور وہ کہتے ہیں اگر ماڈل ٹاؤن کا انصاف ہو جاتا تو یہ ریپیٹ نہ ہوتا. علی گور بلوچ صاحب چونکہ آپ نون لیگ کی نمائندگی کر رہے ہیں حکومت میں, تو میں چاہوں گا اس کا ضرور جواب دیجئے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو صورتحال یہ کرتے ہیں, جس طرح سے کہ میں نے کہا کہ جب یہ اگلے 9 مئی کے واقعات کو اٹھا کے دیکھنے کیا پرامن کرنے کا یہ طریقہ ہے. جب ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ یہ خود کہے کہ بھائی ہم آئیں گے اور ہم سر پہ کفن باندھ کے آ رہے ہیں, کیا یہ پرامن سیاست کا پیغام ہے کہ سر پہ کفن باندھ کے آ رہے ہیں؟ مجھے یہ بتائے کہ ابھی یوسف سعید صاحب کہہ رہے تھے کہ کیوں تو ویسے سیاسی لوگ تو گولی گندی چلاتے ہیں یا نہیں چلاتے, اعلان تو کر کے آ رہے ہیں, مسئلہ بھی ساتھ لے کر آئیں گے اور گولی بھی چلائیں گے گولی کے سامنے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ریاست کی حکمت عملی تھی کہ اگر ان میں انتہائی سرپسند لوگ تھے, اور ظاہر ہے کہ جس طرح سے یہ لاشوں کے اوپر سیاست کرنا چاہتے ہیں, جن کا ٹارگٹ پورا تھا کہ ریاست اشتعال انگیز ہو کر ادھر ایجنسیز کی طرف سے لا انفورسمنٹ جو ہماری ایجنسی ہے ان کی طرف سے کوئی فائرنگ ہو جائے اور کوئی اس طرح کا واقعہ ہو جائے جس پر یہ سیاست ابھی بھی گمنام سیاست لاشوں کے اوپر یہ جا رہے ہیں. اتنے بندے, کوئی کہتا ہے 200 بندہ مر گیا ہے, کوئی کہتا ہے 300 بندہ مر گیا ہے, اور یقین کرے ان میں سے کوئی بندہ, مجھے یہ بتائیں ان کی لیڈرشپ میں سے خود اس پروگرام میں جو سمجھ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ لیڈرشپ میں سے تو لوگ ہی نہیں آئے, تو لوگوں کے بچوں کو مروانے کے لیے آپ لائے تھے اشتعال انگیز, لوگوں کے بچوں کو ریڈ زون میں گھسانے کے لیے لائے تھے تاکہ وہاں پر کوئی ناخوشگوار واقعہ ہو جاتا اور وہاں پر کوئی لاشیں گر جاتی. خود تو سارے گھروں سے نکلے. مجھے یہ کہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم انقلاب لے کر آئے پورا پاکستان پھنسا, دوسری طرف یہ خود یوسف سعید صاحب کہہ رہے تھے پنجاب سے تو بندہ آیا کوئی, تو کیا انقلاب جو ہے وہ بچوں ٹھیک ہے گور صاحب, یہ بتائیں معاملے کو آگے کیسے بڑھایا جائے گا؟ وہ کہہ رہے ہیں گورنر راج کی آپ لوگوں نے بات کی ہے, آپ کہہ رہے ہیں پارٹی بین ہو جائے گی پی ٹی آئی, اس سے تو انہوں نے کہا کہ سیاسی ٹیمپریچر بڑھے گا نا, جو یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں. کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یوم تاسیس کے موقع پہ کہا کہ ابھی ہم سے پیپلز پارٹی سے رابطہ نہیں ہوا, لیکن ہم یہ بہت جیسے کہتے ہیں ایکسٹریم آپشنز ہیں. آپ سمجھتے ہیں پولیٹیکلی انگیج کرنا چاہیے, اور جیسے جنرل صاحب نے بڑی اچھا جملہ یوز کیا, ایک اسٹریٹجک پاز آنا چاہیے. اب دیکھیں نا کرم میں افسوسناک واقعات ہوئے, آج ایک کیپٹن کی شہادت ہو گئی ہے, خوارج کے خلاف جو خارجیز ہیں آپریشن کرتے ہوئے ان کی نماز جنازہ پڑھی گئی ہے, پرائم منسٹر صاحب موجود تھے. مطلب جنازے اٹھ رہے ہیں, دوسری طرف حالات جو ہیں وہ سنگین ہیں, اقتصادیات کو آپ آگے بڑھانا چاہتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی درجہ حرارت کو کم کرنے کی ضرورت ہے موجودہ حالات میں گور بلوچ صاحب؟ دیکھیں جب یہ لوگ ادھر آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم سب سے قتل باندھ کر آ رہے ہیں اور پورے کیسی کی حکومت کی وسائل اور مشینری دے کر, یہ حملہ ور کس پر ہو رہے ہیں؟ ریاست کے کیپٹل. اچھا. اور خود ان کا یہ ہے کہ خود ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں اور وہاں کے سارے حکومتی وسائل لے کر آ رہے ہیں, کیلے آ رہے ہیں, لے کر آ رہے ہیں جو پکڑا گیا, ہر چیز لے کر آ رہے ہیں. تو ان کو حکومت کی طرف سے کیا آفر ہوئی کہ بھائی آپ سنجانی بیٹھ جائیں ایک جگہ میں, لیکن یہ گارنٹی دے کہ آپ امن رہیں گے. اوکے, ان کو پرامن میں اصل میں چاہ رہا ہوں بلوچ صاحب, میں چاہ رہا ہوں کہ اب آگے کب کریں. وہ تو ایک ایپیسوڈ ہو گیا نا, اس میں تو جو ہو گیا وہ تو ہمارے سامنے ہے, اس کے نتائج تو احتجاج کریں, یہ پرامن احتجاج کریں پاکستان میں جہاں بھرتی کریں. اچھا ہاں, یہ آپ کا اہم نقطہ ہے کہ پرامن کریں. انوار سے یہ پوچھیں کہ ہمارے لوگ ڈی چوک پہ گئے تو وائلنس کہاں سے ہوا, کس ورکر نے وائلنس کیا, اور آپ وسائل پہ اتنا دل دکھا رہے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا کے وسائل یہاں استعمال ہوئے, لوگوں کے مرنے پہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے. اتنے قیمتی جانیں چلی گئی, آپ اس پہ بات ہی نہیں کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں وسائل ضائع ہو گئے.
वसाइल कहाँ से गायब हुए, क्या मतलब है आपका? सब बात बता दे, मेरी गुजारिश जी जी बताएं बताएं। पुलिस वाले लोगों को तशद्दुद करके लोगों ने मार, कई तकरीबन 20 से ऊपर लोग हैं जिनकी टांगे और बाजू और हाथ टूट गए। हाँ 52 से ऊपर है मेरे ख्याल में। हाँ जी, और वो मुझे बताएं कितनी यूसुफ जई साहब मजम्मत करते कितने लोग नहीं होते चाहिए थे, फिर ये वो किए इन्होंने वैसे बलोच साहब मजम्मत की है, जिसने भी किए हैं, मैंने शुरू दिन में मजम्मत की है, सारे हमारे बच्चे हैं, लेकिन ये पूछा जाए कि किसने फोर्सेस को हमारे सामने खड़ा कर दिया, क्यों आवाम के ऊपर ये समर साहब मैं चाहूंगा कि ये जो शौकत यूसुफ जई साहब का सवाल है कि डी चौक आके क्या खिलाफ वर्जी की गई थी। जी जी आप कह रहे मुशर्रफ बीबी का ये फैसला था डी चौक का, वैसे शौकत यूसुफ जई साहब ये तो यहाँ तो आना ही नहीं था ना, बानी चेयरमैन पीटीआई के अली मोहम्मद खान साहब की नहीं आना, ये तो अलग बात है ना अनवर भाई, मैं ये कह रहा हूँ कि आ गए तो कौन सी क़यामत थी, जी कौन सी क़यामत आ गई। देखिए हम ना हुकूमत है ना सर वो इस्लामाबाद आज शौकत भाई वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वैसे मना तो किया था, लेकिन समर साहब आप बताइएगा। हम ना हुकूमत है ना एडमिनिस्ट्रेशन है, ये एसओपीज हमने नहीं बनाए थे, लेकिन ये पब्लिकली नोन एसओपीज कानून पास हो गया है ना, सबको पता था ना ये एसओपीज का कि जी यहाँ पे नहीं आएंगे। और फिर जब आपके पास, मैं फिर कहती हूँ, फॉरेन डिग्निटरीज आपने जब आपकी विजिट कर रहे होते हैं तो डेफिनेटली सिक्योरिटी एजेंसीज और जो पुलिस एहलकार होते हैं, रेंजर्स एहलकार होते हैं, वो हाई अलर्ट पे होते हैं। और फिर मॉब में जैसे जनरल साहब ने कहा है, लोग फायदा भी उठा सकते हैं, कहीं मतलब सिर्फ लड़ाई कराने के लिए पाकिस्तान दुश्मन अनासर भी बीच में फायदा उठा सकते हैं। जो तकरीरें खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली में हुई, शौकत यूसुफ जई साहब का बड़ा बैलेंस्ड व्यू पॉइंट है, इनको मैं अप्रिशिएट करूंगी, ये एक अच्छा पस मंजर बता रहे हैं, लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में बातें हुई वो इंतहाई दिल खरोश हैं। यहाँ तक कि जो हमारे शहीद सिपाही थे जिनको नीचे लाया गया तो उनका भी मजाक उड़ाया गया कि किस तरीके से वो बॉडीज ट्रांसपोर्ट हुई। मैं बोलना भी नहीं चाहती, मैं उनकी फैमिली का और दिल नहीं दुखाना चाहती। फिर देखें जी, इनके चीफ मिनिस्टर गैर संजीदा बात करते हैं, गैर संजीदा लहजा अपनाते हैं, ये कहते हैं पार्टी में हमारी अंदरूनी मसाइल है, तो आप लोग अंदरून फिर रखें ना, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आप लोग आके एक दूसरे की टांगे खींचेंगे, एक एक को ब्लेम करेगा, दूसरा दूसरे को ब्लेम करेगा, तो हमारी तो गलती नहीं है, हम तो इससे अपना एक जायजा बना रहे हैं। दे हैव टू लर्न टू फॉलो द लॉ। जो कुरम में हो रहा है वहां पे इनकी इतनी अदम दिलचस्पी है। मैं फिर कहूंगी, हाँ, डी चौक में तो शौकत यूसुफ जई ने बमुश्किल 4-5 लोग गिनाए, वो बाकी 100-125 लोगों में से चीफ मिनिस्टर साहब 3 को डिप्यूट कर देते कि कुरम में शोहदा की नमाज जनाजे में शिरकत कर देते। चीफ मिनिस्टर साहब गए, वो अकेले गए, आज गवर्नर साहब और कोहाट गए हैं, आज गवर्नर साहब भी कोहाट जी कोहाट ही गए, लेकिन वो अपने साथ बाकी सियासी लीडरशिप को भी लेके गए, जो गवर्नर साहब अपने साथ एक डेलीगेशन लेके गए हैं, अक्रॉस द बोर्ड पॉलिटिकल लीडर्स को लेके गए हैं। शौकत साहब कहते हैं कि हम पार्लियामेंट के बाहर, ये पार्लियामेंट से अगर अपना ये मुतालबा रख रहे हैं तो हमारी जैसी पार्टीज इसमें एक रोल प्ले कर सकती हैं, हम इनको पार्लियामेंट के अंदर या बाहर एक टेबल पे बिठा देंगे। ये आपका बड़ा अहम नुक्ता है, हम इनको एक टेबल पे बिठा सकते हैं। जनरल साहब से मैं एक बात करके फिर शौकत साहब से कि आप तमाम जो अपोजिशन की जमातें उनको क्यों नहीं शामिल करते। जनरल साहब आपने स्ट्रेटेजिक पॉज की बात की, वे फॉरवर्ड क्या है, यही वे फॉरवर्ड है, आगे कैसे बढ़ सकते हैं? देखिए आपने सही कहा कि रियासत के साथ रिलेशनशिप स्ट्रेस में आ रहा है, स्ट्रेस में है। देखें मैं ये कहूंगा कि हम सब पार्टीज को, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, एएनपी हो, कोई भी पार्टी हो, ये फोर्सेस ऑफ ऑर्डर है पाकिस्तान की। इन सारों का एक है अब इंडिविजुअल पार्टीज का रोल। मैं सियासत पे ज्यादा शायद मैं कमेंट बेहतर ना कर सकूं क्योंकि मैं एक्सपीरियंस, बट मैं एज अ पाकिस्तानी ये कहूंगा कि इनका एक है इंडिपेंडेंट पार्टीज का रोल, एक है कलेक्टिव रोल इनका फॉर द डेमोक्रेसी एंड फॉर द पाकिस्तान। तो हर पाकिस्तानी, हमने देखे जंग लड़ी है अनवार साहब, मैंने बाजोड़ में 2007-8 में ऑपरेशंस किए हैं, बेहसियत सोल्जर हर पाकिस्तानी सोल्जर का इस वक्त की रिक्वायरमेंट है कि उसकी फेडरल गवर्नमेंट और उसकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट और उसके सूबे या जो भी जहां पे जंग हो रही है उसकी आवाम उसके पीछे खड़े हों। मैं अप्रिशिएट करूंगा उस वक्त की हुकूमत को। मैं अभी समर साहब ऐसे भी बात कर रहा था कि 2007-8 में जब हम ऑपरेशंस कर रहे थे सवात बाजोड़ में, तो जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत थी और फेडरल गवर्नमेंट थी वो हमारे पीछे खड़ी थी, शहादतें भी हुई, बहुत कुर्बानियां हुई, लेकिन कभी हमें मलाल नहीं हुआ। अब थोड़ा सा दुख होता है कि इतनी शहादतें खून से धोया जा रहा है, लेकिन वो जो पजीराई है या जो
आई मीन उसकी Acknowledgement है वो कौम से आने के बजाय हम सोशल मीडिया के ये विक्टिम हो रहे हैं, हमारे बच्चे, हमारे शहीद, हमारे लोग, और उसके बीच में अगर 10 अकाउंट पाकिस्तान से हैं तो 90 अकाउंट तो हमारा दुश्मन चला रहा होगा। मैं ये नहीं ब्लेम करता कि एक ही पार्टी कर रही होगी, उसमें फिर सारे मिक्स हो जाते हैं, विच इज वेरी डिसअपॉइंटिंग। वे फॉरवर्ड की बात यह है कि ये फोर्सेस ऑफ ऑर्डर हैं, इनमें जान डालने की जरूरत है, इन्हें मिल बैठने की जरूरत है, अपनी अपनी लीडरशिप को सोचने की जरूरत है। इनके जो सियासी वर्कर्स हैं वो पाकिस्तान का असासा है, वो इनकी पार्टी का असासा नहीं है, क्योंकि इन्हीं लोगों ने पाकिस्तान की जमहूरियत को खूबसूरत रखना है, तो इनकी प्रोटेक्शन भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो लीडरशिप को चाहिए कि स्पेस क्रिएट करें, डेमोक्रेसी में बड़ी जान होती है, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन भी डेमोक्रेसी में हो सकती है, स्पेस भी क्रिएट हो सकती है, वे फॉरवर्ड भी हो सकता है। हम सब ने अपने अना के घोड़े से उतरना है और पाकिस्तान के लिए सोचना है। दिस इज द ओनली एंड होल ऑफ ए नेशन अप्रोच से ही हम आगे जा सकते हैं। कोई इंडिविजुअल, कोई इदारा, कोई सियासी पार्टी, कोई ग्रोह अकेले पाकिस्तान के मसाइल को ना समझ सकता है ना हल कर सकता है। बहुत आपने अहम नुक्ता उठाया है। एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं, वक्फे के बाद आते हैं। तो थॉट प्रोवोकिंग बात की है जनरल साहब ने। जनरल साहब आपका शुक्रिया। मैं दीगर अपने मेहमानों से बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाऊंगा, हमारे साथ रहिए। जब भी पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुस्तहकम होने लगता है, महंगाई कम होने लगती है, नए इक्तसादी मुआहिदों के लिए किसी मुल्क का सरबराह पाकिस्तान आता है, तो चंद शरपसंद सियासी लिबादे ओढ़कर इस्लामाबाद पर हमला आवर हो जाते हैं, पुलिस रेंजर्स पर घात लगाकर हमले करते हैं और ड्यूटी पर मामूर जवानों को शहीद कर देते हैं। ये इंतशारी टोला पहली दफा रियासत पर हमलावर नहीं हुआ, बल्कि ये बार बार न सिर्फ रियासत बल्कि रियासती इदारों पर हमला आवर होते हैं। 9 मई को भी इसी इंतशारी टोले ने पाक फौज की तंसीबात पर हमले किए और हमारे अजीम शोहदा की यादगारों तक को निशाना बना डाला। याद रहे, ऐसी मारधाड़ और जिलाओ घिराव से रियासत को अरबों रुपए का यौमिया नुकसान और स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकारों के सैकड़ों अरब रुपए डूब जाते हैं। रियासत ने हर दर्जा तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहिरा करने के बाद इन जत्था बरदारों के खिलाफ न सिर्फ कामयाब ऑपरेशन किया, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह किसी शहरी के जानी नुकसान के बगैर इस्लामाबाद को फसादियों से खाली करवाया। सियासत के नाम पर दहशतगर्दी हरगिज नहीं। मुल्क भर के बिजली सारिफीन के लिए बड़ी खुशखबरी, वजीर आजम बिजली सहूलत पैकेज। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से मौसम गर्मा में घरेलू सारिफीन के लिए 50 अरब रुपए के रियायती पैकेज के बाद मौसम सरमा में इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर घरेलू, सनती और कमर्शियल सारिफीन के लिए बिजली की कीमत 26.07 रुपए फी यूनिट मुकर्रर, जिससे सर्दियों में न सिर्फ आवाम को घरेलू मसनूआत जैसा कि इलेक्ट्रिक हीटर, इलेक्ट्रिक गीजर और इस्त्री के इस्तेमाल में सहूलत होगी, बल्कि सस्ती बिजली से सनती और तिजारती सरगर्मियों में तेजी से पैदावार और रोजगार में इजाफा होगा। अब बिजली के ज्यादा इस्तेमाल पर भी बिल आएगा कम। वजीर आजम बिजली सहूलत पैकेज, आवाम के लिए आसानी, मईशत के लिए तरक्की। दुरुस्त हर जी, वेलकम बैक व्यूअर्स। हम कर रहे हैं कि मामलात को, ये जो सियासी तातुल है, इस जमूद को कैसे तोड़ा जाए। शौकत यूसुफजई साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगा, कुरम की बात की, समर साहबा का बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है कि उसमें भी उतनी दिलचस्पी दिखाई जाए जितना आपको अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए आप लोग करना चाह रहे हैं। वहां आपकी हुकूमत है, सर वहां पर क्यों नहीं उस इंटेंट के साथ आप लोग आगे बढ़ते हैं कि कुरम में जो 130 लोग जो हैं वो जान की बाजी हार गए हैं? देखिए अनवर भाई, वहां पे सेक्टेरियनिज्म आज से नहीं है, काफी अरसे से है, और सूबाई हुकूमत की कोशिशों से यहाँ चीफ सेक्रेटरी, वजीर कानून और पूरा एक डेलीगेशन सीएम ने भेजा था, और उसकी वजह से 10 दिन की वहाँ सीज फायर हुई। और कल सीएम ने ग्रैंड जरगा जो कहा था कि इन 10 दिनों में हम ग्रैंड जरगा बनाएंगे और वो ग्रैंड जरगा आगे जाके बातचीत करेगा, तो वो सिलसिला शुरू है। कल सीएम साहब सारे दिन वहाँ क्वाड थे, वो सारे लोग जो क्वाड के भी आपको पता है कि आली तशी और आली सुन्नत और ये
तो ये सारा जो ग्रैंड जरगा है वो उस पर उन्होंने खिताब भी किया। लेकिन शौकत भाई बहुत डिलेड है ना सर, ये तो काफी अरसे से चल रहा था ना, काफी दिनों से नहीं, चल वो रहा था ना ये देखें बात ये है ना कि ये लैंड डिस्प्यूट है, जहाँ- सेक्टेरियन है या लैंड नहीं, आप डिस्प्यूट मुझे है? बताएं कि जंग जब होती है ना, तो जंग के बीच में क्या फौरी तौर पे सीएम वहां पहुंच जाए और वो जंग रोके? उसके लिए तरीकाकार होता है ना। अच्छा, वो उसके तरीके का एडमिनिस्ट्रेशन होती है, एडमिनिस्ट्रेशन बातचीत करती है, उनको राजी करती है, फरीकों को बिठाती है, उसके बाद ही मामला ठीक होता है ना। ऐसा तो नहीं हो सकता है कि या प्राइम मिनिस्टर चला जाए कि जी दहशतगर्दी की जंग हो रही है, चलो इसमें भी प्राइम मिनिस्टर नहीं जा सकता। ये तो भाई है सारे। अगर ये जिस तरह इन्होंने किया डी चौक में बैठ के हम पे गोलियां चलाएं, अगर इस तरह आप कहें कि हम भी जाके उन पे गोलियां चला दें, खामोश करा दें, ऐसा तो नहीं होता। वो दोनों तरफ से पाकिस्तानी है, तो उनको वो ये मुश्किल होता है। लेकिन मैं ये कहूंगा कि इस पे सियासत नहीं करनी चाहिए। इस पे वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यस, दोनों मिलकर इस मसले को हल करें। ये इस पे सियासत ना करें कि आपने ये नहीं किया, मैंने ये नहीं किया। ये मेरे ख्याल से यही तो सबसे बड़ी तबाही है। ये तो इतना इंपॉर्टेंट इशू है कि इसमें हमारे अपने लोग लुकमाजल बन रहे हैं। आप एपीसी और जो अपने गवर्नर ने आप को 5 दिसंबर को बुलाई उसमें शिरकत करने जा रहे हैं, इसी मामले पे बुलाइए ना। देखिए गवर्नर जो है ना, गवर्नर मेरे ख्याल से सबसे बड़ा साजिशी मंसूबा गवर्नर बना रहा है इस सूबे के खिलाफ। और उसको चाहिए कि वो सूबे में बैठ के आईनी उसको देखे, मामलात को देखे। लेकिन बदकिस्मती है कि वो यहाँ के ऐसी सियासत कर रहा है जिसको मैं गंदी सियासत कह सकता हूँ। वो कभी भी किसी मामले पे उन्होंने सपोर्ट नहीं दिया सूबे को, बल्कि हमेशा से बैठ के वो एक साजिशी वो बयान भी देते हैं, लड़ाते भी हैं, और उनका बयान हमेशा आग लगाता है। अच्छा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि उनको चाहिए, वो बड़ी पार्टी के लीडर वो नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनको चाहिए जिस तरह बिलावल बात करता है, जिस तरह उस तरह अपने सूबे के लिए बात करे, उसके हकूक के लिए बात करे, ठीक। तो मैं मान जाऊंगा। लेकिन उनकी हर बात नेगेटिव होती है। वो सियासत करने आए तो सियासत करे फिर, ठीक है। वरना आईनी होता है, आईनी होते पे सूबे की जितनी मदद हो सकती है मदद करे। ठीक है सर, वो चूंकि अब उनके नुमाइंदे नहीं है पीपल्स पार्टी के, लेकिन मैं ये अली गौर और समर से पूछ लेता हूं। अली गौर साहब, आप क्या कहेंगे, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट को मिलकर ये जो सिक्योरिटी का चैलेंज है इससे निपटना चाहिए और अब आगे बढ़ना चाहिए, जो सियासी जमूद है इसको तोड़कर आगे बढ़ना चाहिए? अली गौर बलोच साहब, आप सपोर्ट करते हैं स्टांस को? देखें, जब केपी के मतलब है कि कत्ले आम हो रहा था वहां पर और इसमें संगीन किस्म के जो है वो हादसात हो रहे थे, उस वक्त उनकी कंसंट्रेशन ये थी कि ये वफाक के ऊपर चढ़ाई करने के लिए इस्लामाबाद आ रहे और उस एहतजाज को पहले से अनाउंस करके आ रहे थे कि भाई ये एहतजाज जो है ये मतलब है कि सर पे कफन बात क्या है। क्या ये जुबान जो है ये पुरअमन इस्तेमाल की? हमारी यही बात है। ट्रैक रिकॉर्ड ये हो कि आपने के बाद किए हो। अली भाई आगे का बताएं ना, आगे का रोड मैप क्या होना चाहिए? ये तो है ना सर, ये तो आपने जो बात की हकायक है, लेकिन आगे क्या होना चाहिए, मेरा सवाल ये है। बात की जाती है कि ये सियासी पार्टी के साथ बात भी करना चाहिए। हाँ, ये एक इशू है कि ये सिर्फ और इनके सामने जो हमारी मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट है वो बारहा दफा रोज ये बयान दे चुकी है कि हम लोग किसी सियासी पार्टी से बात की, हमारा काम सियासत करना नहीं है और हम किसी सियासी पार्टी से डायलॉग नहीं करेंगे, ये इनका आपस के मामला। तो जाहिर है कि ये जिम्मेदारी इनकी है। ये केपी की तरक्की के ऊपर ध्यान दें। इनकी एक सूबे में हुकूमत है और जहाँ से इनका मैंडेट है वहां पर ये हालात है कि रोज दहशतगर्दी के वाकयात, रोज कत्लो गारत, रोज वो चीजें हो रही है और ये केपी के वसाइल उसकी आवाम पर निछावर करने की बजाय इस्लामाबाद की आवाम की जिंदगी जीवन करने के लिए और उस ठीक, आप कहते हैं प्रायोरिटीज को अपने रीसेट करना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। समर साहब, आप इस हवाले से बताइएगा, आप समझती हैं ज्यादा बेहतर कोऑर्डिनेशन की जरूरत है फेडरल गवर्नमेंट और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में? आज वैसे सीटीडी के हवाले से जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि वसाइल देंगे इनको जो इनको दरकार है। ज़ाहिर बात है एक बहुत बड़ा दहशतगर्दी का अफरीद दोबारा से लपेट में ले रहा है पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिकली दो अहम सूबे हैं। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा नहीं, बलूचिस्तान में भी दहशतगर्दी के बहुत से वाकयात हो रहे हैं। ना सिर्फ कोऑपरेशन की जरूरत है लेकिन एक वर्किंग रिलेशनशिप की जरूरत है, क्योंकि ये सिर्फ सूबा नहीं कर सकता। अगर सूबा कर सकता होता तो आज सूबे का ये हाल ना होता। ना सिर्फ कुरम एजेंसी में, लेकिन लकी मरवत, बनू, डीआई खान, टांक, आपको पता है पिशावर के जो नवाई इलाके हैं ये सारे दहशतगर्दी की लपेट में हैं। वहां पे किसी की जान और माल का जो है नोबडी फील सिक्योर, किसी की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है।
सुबह जो घर से रोजी रोटी कमाने के लिए निकलता है, किसी को पता नहीं है कि शाम को वो इंसान वापस अपने घर लौटेगा। एक पोलियो की जो हमारी वहां पे कैंपेन चल रही है, पोलियो वर्कर्स को अलग टारगेट किया जा रहा है, ये भी एक मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का हिस्सा है कि हमारे उधर से वो वर्कर्स को डिसहार्टन करते हैं, उधर से बच्चों को इस बीमारी के सामने खड़ा करते हैं। तो बहुत सारे फ्रंट्स पे वी आर बीइंग अटैक्ड। हमारी ये दरख्वास्त पहले भी रही है और हम एज अ पार्टी जो इसमें रोल अदा कर सकते हैं, हम दोनों बड़ी पार्टियों को, दोनों फरीकैन को आमने सामने बिठाने में अगर एक रोल अदा कर सकते हैं, लेकिन ये सारी डायलॉग से बातें होंगी। फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट बैठेगी, जो वसाइल, जो हकूक पुख्तूनख्वा के वफाक ने देने हैं वो उनको देने पड़ेंगे। और देखिए ये जो तहरीक इंसाफ बार बार अपनी हुकूमत के जोर पे, अपनी सूबाई हुकूमत के जोर पे इस्लामाबाद पे ढाबा बोलती है, तो उसको फेडरल हुकूमत ने एक लासानी रंग दे दिया है। पहले तो उन्होंने सारे पुख्तूनों को अफगानी करार दे दिया है, एंड बाय अफगानी दे डोंट मीन अफगान, दे मीन अफगान सिटीजन्स। और वो पुख्तून अफगान सिटीजन्स, और वो पुख्तून को जो यहाँ पे पाकिस्तान ये दारुल हुकूमत में आके जलसा या जुलूस कर रहे हैं, उन सब पे ये इल्जाम लगा रहे हैं कि ये दूसरे मुल्क के शहरी हैं। तो ये भी 37 का फिगर आया है, 37 का तो आज फिगर आया है, लेकिन अगर ये आप उनकी रवानगी में बातें सुने तो हमेशा इनकी ये कि अफगानी साथ ला के इन्होंने अफगानिस्तान पे पाकिस्तान पे ढाबा बोल दिया, ये गलत बात है। इस चीज को लासानी रंग मत दे, अपने मुल्क के लोगों को ओन करें, और सबको चाहिए कि फरीकैन को बैठ के बात करें। इस तरीके से नहीं हो सकता जिस तरीके से हो रहा है। अनवर भाई मैं आखिरी बात करना चाहता हूँ। देखिए ये खुद जो हमें कहते हैं कि जी ये संभाल नहीं सके, वो नहीं कर सके, जबकि इनसे कच्चे के डाकू आज तक नहीं संभाले गए। यानी ये हाल है इनका। तो वफाकी हुकूमत भी है, सब लेकिन कुछ सर है, ये तो वसाइल भी है। कहते हैं एक गलती का जवाब दूसरी गलती तो नहीं है ना। या उल्टा हम पे उंगली उठाते हैं। देखिए एनपी ने जो बात की, मैं बिल्कुल इसको अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन इसके साथ साथ ये तब होता कि एनपी न्यूट्रल रहती। जब पाबंदी की बात आई तो अहमद वली खान ने कहा कि मैं सपोर्ट करता हूँ। इस तरह के लोग जो है वो फिर बैठ के सुलह नहीं करा सकते। कौन इनकी सुलह कराएगा? सबके साथ तो इनके कता ताल्लुक है। आप बता दें, ये बता दें कौन सुलह कराएगा? आपने सबसे कटी जो की हुई है वो कह रही है। आप वो पार्टी बता दे तो हम उनको अप्रोच कर लेंगे। न्यूट्रल लोग सफाई करा सकते हैं। नहीं, आप किसको न्यूट्रल समझते हैं शौकत भाई? जिनको आपको याद होगा न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। न्यूट्रल शौकत साहब, वो न्यूट्रल के आप लोगों ने तारीफ बहुत बताई हुई है वैसे। अच्छा, ऑन अ सीरियस नोट लास्ट पे शौकत साहब मैं आपसे जानना चाहूंगा, जनरल साहब के कहने हैं कि वो एक्नॉलेजमेंट नहीं होती। आज भी देखें कैप्टन जो है अपनी जान की बाजी हारे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। सिपाही जो है वो उनकी शहादत हुई है, बलूचिस्तान में भी हो रही है। आप समझते हैं एक्नॉलेजमेंट होनी चाहिए? यू सिंसियरली बिलीव? आपने तो कहा इस प्रोग्राम में लास्ट वर्ड। सियासत के अंदर सियासत की वजह से इतना टर्माइल आ चुका है, इतना वो हो चुका है कि हम बेसिक जो हमारे इश्यूज हैं वो पसीपुश चले गए। ये बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूँ। जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है उसमें हम सबको एक होना पड़ेगा, उसमें कोई तकलीफ नहीं। और जब तक आप अपने फोर्सेस के पीछे खड़े नहीं होंगे, उनको तो मजबूत नहीं करेंगे, तो फिर उस वक्त तक हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हम दहशतगर्दी से निजात हासिल कर सके। तो इस पे तो कोई दो राय भी नहीं होनी चाहिए, इसके अंदर सियासत भी नहीं होनी चाहिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त में खत्म हो जाता है। अली गौहर बलोच साहब आपका बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफ ज़ई साहब बहुत शुक्रिया, आप आए और आपने अपना व्यू दिया। समर साहब, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू इन आवर शो। मेजर रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद, उनका बहुत शुक्रिया। उन्होंने बड़ी अच्छी इस गुफ्तगू की। व्यूअर्स, मेरे ख्याल में टेक अवे यही है कि हमें एक स्ट्रेटेजिक पॉज की ज़रूरत है, अपनी जो प्रायोरिटीज़ हैं उनको रीसेट करने की ज़रूरत है। और ये जो फितनतुल खवारिज है इनके खिलाफ हमें नबरदस्त बाँ होना है। जो और फसाद बर्पा करने वाले लोग हैं, जो कुरम में जो लैंड डिस्प्यूट था जिसको एक रंग दिया जा रहा है सेक्टेरियन, उनके खिलाफ हमें एक यकसू होकर जो है वो लड़ना चाहिए, बल्कि उनको राह रास्त पे लाना चाहिए और आपस से बैठ के डायलॉग करना चाहिए ताकि पाकिस्तान के मामलात आगे बढ़े। ये आज का टेक अवे था। इस वीकेंड के शो आपको कैसे लगे फीडबैक दीजिएगा। कमिंग फ्राइडे को आपसे दोबारा मुलाकात हुई। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।